तीन सवाल क्यों होता है? तीन सवाल क्यों होता है? और में सवाल हुआ मन रब का तुम्हारा रब कौन है? तो सबने कह दिया रब्बी अल्लाह। मेरे आका ने फरमाया कि मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे। कितने होंगे? उसमें एक नजात पाने वाला होगा, 72 जहन्नम में जाएंगे। क्या कहने उनको? एक नजात पाएगा, 72 जहन्नम में जाएंगे। तो मेरे अजीजों और दोस्तों, जब फरिश्ते ने कब्र में पूछा कि मन रब का तुम्हारा रब कौन है, तो हमने भी कह दिया रब्बी अल्लाह। मौलाना मोहम्मद सलीम साहब ने भी कह दिया रब्बी अल्लाह। मौलाना असगरी साहब ने भी कह दिया रब्बी अल्लाह। और अशरफ अली ने भी कह दिया रब्बी अल्लाह। कासिम नानोतवी ने भी कह दिया रब्बी अल्लाह। जितने फिरके हैं सब ने कह दिया रब्बी अल्लाह। क्या कहने होते हैं? बेशक 73 ने कह दिया रब्बी अल्लाह। दूसरा सवाल हुआ माँ दीनों का तेरा दीन क्या है? तो हमने भी कहा दीन इस्लाम, हजरत ने भी कहा दीन इस्लाम, इन्होंने भी कहा दीन इस्लाम। और अशरफ खानवी, वहाबी, देवबंदी, नजरी, कादियानी और चक्रवालवी सभी ने कह दिया दीन इस्लाम। मेरा दीन इस्लाम। लेकिन हम कहते हैं यही दो सवाल तो काफी था भाई। जब हमने कह दिया रब्बी अल्लाह तो पता चला अल्लाह का मानने वाला। जब हमने कह दिया दीन इस्लाम, इस्लाम को मानने वाला है, तब तीसरे सवाल की क्या जरूरत रह गई थी? मुसलमान होना साबित हो गया, मुसलमान के लिए नजात है। तीसरे सवाल की क्या जरूरत थी? नहीं, मैं कहता हूँ तीसरे सवाल की जरूरत थी। और इसलिए जरूरत थी ताकि 72 को अलग कर दिया जाए, एक को अलग कर दिया जाए, ताकि 72 को अलग कर दिया जाए। तो अब कब्र में सवाल होगा माँ कुंता तकून फी शान हाज़ा रजुल, तुम इनके बारे में क्या कहते? तुम इनके बारे में क्या कहते? देखो कहा गया मन रब का तुम्हारा रब कौन है, तो रब की सिफत है। माँ दीनों का तेरा दीन क्या है? तो दीन हम सभी जानते हैं कि हमारा इस्लाम है। लेकिन यहाँ पूछा जा रहा है इनके बारे में क्या करना? ये बात और आपके सामने यहाँ कर दूं। देखिए अरबी में हाजा कहते हैं करीब के इशारे की। ये जनाब हाजीलाल मोहम्मद साहब हैं, इनकी तरफ मैं इशारा करूंगा तो कहूंगा हाजा। इनके बारे में क्या कहना? मोहम्मद शफीक उधर पीछे बैठे हैं, इनकी तरफ इशारा करूंगा क्या कहूंगा? उनके बारे में। दोनों सामने है ना, ये भी सामने वो भी सामने। लेकिन इनके लिए हमने कहा हाजा, उनके लिए कहा जाने का। हाजा रजुल ये मर्द, जाने का रजुल वो मर्द। समझ रहे हैं मेरी बात? लेकिन दोनों सामने ही हैं। अब कहा जा रहा है इनके लिए हाजा, उनके लिए जाने का। आखिर मतलब क्या है? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक सवाल होता है कि तुम इनके बारे में क्या कहते हो? अगर यहीं से मदीने तक का रास्ता साफ करके यहाँ से दिखाया जाता तो हाज़र रजुल नहीं बल्कि ज़ालिका रजुल। उनके बारे में क्या कहते हो? ये कहा जाता है कि ज़ालिका रजुल, उस मर्द के बारे में क्या कहते हो? लेकिन रब फरमाता है नहीं, ये सवाल होता है कि हाज़र रजुल, इस मर्द के बारे में क्या कहते हो? पता चला जिसके बारे में सवाल हो रहा है वो दूर नहीं बल्कि करीब है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, अहले सुन्नत जिंदाबाद, अहले सुन्नत जिंदाबाद, नारे तकबीर, नारे रिसालत। या रसूल अल्लाह, तुम कब्र में नबी बहुत करीब होते हैं। तो और सारे लोग 72 कह देंगे हाँ मैं तो इनको नहीं पहचानता, मैं तो इनको नहीं जान रहा। और ज्यादा बकवास करेगा तो ये कहेगा इनके दो आंख हैं,
ان کے تو ہاتھ ہے معاذاللہ، ان کے تو پیر ہے، یہ جواب دے گا۔ لیکن سنی مسلمان ہوگا، نبی کا دیوانہ ہوگا، نبی کا چاہنے والا ہوگا، تو یہ عرض کرے گا فرشتے پوچھتے کیا ہو لو سینہ چیر کر دیکھو، فرشتے پوچھتے کیا ہو لو سینہ چیر کر دیکھو، شبیہ احمد مرسل میرے سینے میں رکھے۔ اے فرشتے، انہی کی یاد میں تو میں زمین پر زندہ تھا، انہی کی محبت میں تو میں جی رہا تھا۔ آج خوش قسمتی میری یہ ہے کہ آج اسی آقا سے ملاقات ہو رہی ہے۔ قبر کی پہلی رات نبی سے ملاقات کی رات ہوگی، اس لیے حضرت بلال جب بیمار ہو گئے، بہت کمزور ہو، آخری وقت آ گیا، آپ کی بیوی آپ کی زوجہ نے دیکھا کہ میرے شوہر کی سانسیں اکھڑ رہی ہے، میرا شوہر ہم سے جدا ہونے والا ہے، تو آپ فرماتے ہیں واہ ارے میری بدقسمتی۔ حضرت بلال کس طرح مرد پر تڑپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں، اے میری شریک زندگی تم یہ کیا کر رہی ہو حربہ ہو، ارے میری بدقسمتی۔ تو کہا حضور آخری سفر ہے اور مجھ سے رخصت ہو رہے ہیں، میں کیا کہوں میری بدقسمتی نہیں ہے تو قرآن کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ لا تقولی وحربہ ہو بل قولی وحربہ ہو، یہ نہ کہو کہ میری کس قسمتی ہے، بلکہ یہ کہو کہ یہ تو میری بہت بڑی خوش قسمتی ہے۔ آپ کی بیوی نے کہا کہ حضور آپ مجھ سے رخصت ہو رہے ہیں، میری خوش قسمتی کیا ہے؟ تو حضرت بلال نے تڑپ کر کہا کیا تیری خوش قسمتی یہ نہیں ہے کہ آج تیرا شوہر نبی سے ملاقات کرے گا، نبی کے صحابہ سے ملاقات کرے گا، موت ہی تو ایک پل ہے نبی سے ملاقات کے لیے، آج میں اس سے گزر رہا ہوں۔ تو میرے عزیزوں اور دوستوں، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، وہاں جب سرکار کا دیدار ہوتا ہے تو ایک سنی مسلمان مچل جاتا ہے، تو فرشتہ کہتا ہے سو جاؤ سو جاؤ۔ امام اہل سنت مجدد الدین ملت اعلی حضرت محدث بریلوی علیہ رحمۃ اللہ رضوان فرماتے ہیں کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر، کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر، نہ کوئی حامی نہ کوئی یاور، بتا دو آ کر میرے پیغمبر کی سخت مشکل جواب۔ میرے آقا بتاتے بھی ہیں بشرطے کی نبی کا دیوانہ ہو۔ حضرت شبلی علیہ رحمۃ اور رضوان کا ایک پڑوسی کا انتقال ہو گیا، رات میں حضرت شبلی علیہ رحمۃ نے اسے خواب میں دیکھا تو پوچھا کیسے فائدہ رب کا تمہارے رب نے تمہارے ساتھ کیا کیا؟ کہا ہم بڑی مصیبت میں پھنس گیا، بڑی مصیبت میں پھنس گیا، فرشتے سوال کر رہے تھے اور میں کسی سوال کا جواب نہیں دے پا رہا تھا، فرشتوں نے گرد اٹھایا مارنے کے لیے، اتنے میں ایک نور والا آ گیا، میرے اور فرشتوں کے درمیان حائل ہو گیا، فرشتوں سے کہا کہ اب سوال کرو، فرشتوں نے سوال کرنا شروع کر دیا، نور والے نے جواب بتانا شروع کر دیا، میں نے جواب دینا شروع کر دیا، تینوں سوالوں کا جواب دے دیا تو فرشتے نے کہا جا نجات پا گیا، اب تمہاری قبر جنت کا باغیچہ بنائی جا رہی ہے۔ اس پڑوسی نے حضرت شبلی سے کہا کہ میں تو ڈر گیا تھا کہ شاید میرا خاتمہ ایمان پر ہوا ہی نہیں، جب نور والے نے مجھے جواب بتا دیا اور میں نجات پا گیا تو میں نے نور والے کا دامن تھاما کہ آپ نے ایسے وقت میں میری مدد کی جہاں کوئی میری مدد کرنے والا نہیں تھا، آپ ہیں کون؟ تو نور والے نے کہا میں وہی ہوں جس پر تو درود پاک پڑھا کرتا میں وہی ہوں جس پر تم درود پاک پڑھا کرتا تھا، اب قبر میں یہ درود تمہارے ساتھ رہے گا، حشر میں بھی درود تمہارے ساتھ رہے گا، اور جب تک تو جنت میں نہیں جائے گا وہ تیرے ساتھ سے کبھی جدا نہیں ہو سکتا۔